आंख खुलते ही खुद को अनजान कमरे में पाकर रानिया के होश उड़ गए। ऐसे याद आया कॉलेज से वापसी पर वो चकरा कर सड़क पर गिरी थी। तभी एक मुलाजमा अंदर आई। ड्राइवर तुम्हें घर छोड़ आएगा बेटी, छोटे साहब को तुम बेहोश मिली थी इसलिए यहाँ लाए और ड्रिप भी लगवाई। वो अपने अनदेखे मौसम का शुक्रिया अदा करती घर आ गई, मगर हफ्ते बाद इसकी तबीयत खराब हुई तो चची से करीबी क्लिनिक ले गई। मुबारक हो, ये प्रेग्नेंट है। मनहूस मारी, बचपन से तुझे रोटियां खिला रही हूँ, ये सिला दिया तूने। चची ने इसे धक्के देकर घर से निकाल दिया। 9 माह दरबदर ठोकर खाने के बाद इसने एक लड़के को जन्म दिया तो अस्पताल के बाहर काली गाड़ियों की लाइन लग गई, क्योंकि वो बच्चा। आंख खुलते ही खुद को अनजान कमरे में पाकर रानिया के होश उड़ गए। चलामों तक वो साकित पड़ी छत को देखती रही। फिर अचानक इसे अपना वजूद याद आया और वो घबरा कर उठने की कोशिश करने लगी। सर अभी भी भारी था, आंखों के सामने हल्का सा अंधेरा छा रहा था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ है और यहाँ कैसे पहुंची है। इसने अपने इर्द गिर्द देखा। कमरा बेहद साफ सुथरा था। दीवारों पर खूबसूरत पेंटिंग्स लगी हुई थी। पर्दों से आती हल्की सी रोशनी कमरे में फैली हुई थी। बेड के बराबर मेज पर पानी का गिलास रखा था। रानिया ने कांपते हाथ से एक गिलास उठाया और चंद घूंट पानी पी लिया। तब इसे धीरे धीरे याद आने लगा कि कॉलेज से वापसी पर अचानक इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। वो कई घंटों से भूखी थी, जिस्म में जैसे जान बाकी नहीं रही थी। फिर वो चकरा कर सड़क पर गिर गई। इसके बाद इसे कुछ याद नहीं था। इस लम्हे दरवाजा खुला और एक मुलाजमा अंदर दाखिल हुई। रानिया ने फौरन घबराकर इसे देखा। मुलाजमा के चेहरे पर नरमी थी। वो रानिया के करीब आई और इत्मीनान से बोली, ड्राइवर तुम्हें घर छोड़ आएगा बेटी, छोटे साहब को तुम बेहोश मिली थी इसलिए यहाँ लाने और ड्रिप भी लगवाई। घबराने की कोई बात नहीं है, तुम काफी कमजोर थी। डॉक्टर ने भी कहा था कि तुम्हें खाना वक्त पर खाना चाहिए। रानी चला में खामोश बैठी रही। इसके दिल में अपने इस अनदेखे मोहसिन के लिए बेख्तियार शुक्रगुजारी पैदा हुई। इसे ये भी अजीब लगा कि दुनिया में ऐसे लोग भी मौजूद थे जो किसी अजनबी को सड़क पर बेहोश देखकर इसे अपने घर तक ले आए थे। इसने आहिस्ता से सर झटका लिया। इस ऐसे शख्स का चेहरा तक मालूम नहीं था जिसने इसकी जान बचाने की कोशिश की थी। वो सिर्फ इतना जानती थी कि इस शख्स ने इसे सड़क पर बेयारो मददगार नहीं छोड़ा था। कुछ देर बाद ड्राइवर इसे इसके घर छोड़ आया। गाड़ी से उतरते हुए रानिया ने एक मर्तबा पीछे मुड़कर देखा, फिर दिल ही दिल में इस शख्स का शुक्रिया अदा किया। वो घर की तरफ बढ़ गई। इसके ज़हन में एक ही ख्याल था कि चलो कोई तो अच्छा इंसान मिला। इससे क्या मालूम था कि जिस लम्हे वो किसी अजनबी के एहसान के बारे में सोच रही थी, इस लम्हे इसके अपने घर की चार दीवारी में इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान इसका इंतजार कर रहा था। दरअसल रानिया इसके लिए बेहोश हुई थी कि इसकी चाची ने इसे पिछले पूरे दिन मुसलसल काम करवाया था। सुबह से लेकर रात गए तक वो एक लम्हे के लिए भी आराम नहीं कर सकी थी। घर के हर काम की जिम्मेदारी इसके कंधों पर डाल दी गई। इसे सुबह नाश्ता तक नहीं दिया गया। रानिया ने खाली पेट काम किया था, खाली पेट कॉलेज गई थी, खाली पेट अपना आखिरी पेपर दिया था। फिर वापसी पर इसका जिस्म मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सका था। इस दिन कॉलेज में इसका आखिरी पेपर था। इसके बाद इससे अपनी अगली जिंदगी के बारे में फैसला करना था। इसके माँ बाप इस दुनिया में नहीं थे। बहुत छोटी उम्र में वो दोनों इसे अकेला छोड़ गए थे। इसके बाद इसकी चाची ने इसे अपने घर में रख लिया था। बज़ाहिर वो इसकी कफील थी, मगर हकीकत में रानिया के लिए घर किसी कैद खाने से कम नहीं था। रानिया ने हमेशा एक ही ख्वाब देखा था, वो पढ़ लिख कर अपने कदमों पर खड़ी हो जाए, वो किसी की मोहताज न रहे। इसे यकीन था कि तालीम वो रास्ता है जो इसकी जिंदगी से निकाल सकता है। इसलिए जब चाची ने इसे कॉलेज जाने की इजाजत देते हुए कहा था कि पढ़ने लिखने की इजाजत है मगर घर के कामों में कोताही नहीं होनी चाहिए, तो रानिया ने खामोशी से सर झुकाकर हाँ कर दी थी। वो जानती थी कि अगर इसने इनकार किया तो इसके हाथ से तालीम भी छीन ली जाएगी। चाची बड़ी जालिम थी।
اسے رانیہ پر کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا تھا، مگر اس کا ظلم ہاتھ اٹھانے سے کئی زیادہ تکلیف دہ تھا۔ وہ رانیہ سے گھر کے سارے کام ایسے کرواتی تھی جیسے وہ گھر کی بیٹی نہیں بلکہ ایک ایسی نوکرانی ہو جسے نہ اجرت دینی ہو نہ آرام کا حق دینا ہو۔ صبح کھلنے سے لے کر رات بستر پر جانے تک رانیہ کام کرتی رہتی تھی، برتن دھوتی تھی، صفائی کرتی تھی، کپڑے دھوتی تھی، کھانا بناتی تھی، گھر کے دوسرے کام بھی کرتی تھی۔ اس کے باوجود اگر کسی کام میں ذرا سی دیر ہو جاتی تو چچی کے طنز شروع ہو جاتے۔ رانی اکثر رات کو تھکے ہوئے جسم کے ساتھ بستر پر لیٹتی تو دیر تک چھت کو دیکھتی رہتی۔ اس کے جسم کا ایک ایک حصہ درد کر رہا تھا، مگر اس کے ذہن میں صرف ایک خیال گردش کرتا رہتا کہ اسے زندگی سے نکلنا ہے، اسے پڑھنا ہے، اسے کچھ بننا ہے، اسے ایک دن ایسا مقام حاصل کرنا ہے جہاں کوئی اسے مفت کی نوکرانی سمجھ کر حکم نہ دے سکے۔ اس کی خوبصورتی بھی ایسی تھی کہ کالج میں داخل ہوتے ہی لوگ اسے پہچاننے لگے تھے، مگر رانیہ نے کبھی اپنی خوبصورتی کو اپنی طاقت نہیں سمجھا تھا۔ اس کے لیے اصل طاقت اس کی ذہانت تھی۔ وہ بے حد ٹیلنٹڈ تھی، میٹرک میں اس نے پورے کالج میں ٹاپ کیا تھا، اس وجہ سے اسے آگے کی تعلیم کے لیے اسکالرشپ ملی تھی، اس کی فیس معاف تھی، اس کی پڑھائی پر 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ چاچی بھی اس سے کالج آنے سے مکمل طور پر روک نہیں سکی تھی، ورنہ چاچی تو اس کے روزانہ کے خرچے کے پیسے بھی نہیں دیتی تھی۔ رانیہ خالی پیٹ کالج آتی، خالی پیٹ واپس آتی، پھر گھر کے کاموں میں لگ جاتی تھی، مگر کتاب ہاتھ میں آتے جیسے اس کی دنیا بدل جاتی تھی۔ وہ ہر تکلیف بھول جاتی تھی، اسے اپنی کتابوں میں ایک ایسی دنیا نظر آتی تھی جہاں وہ آزاد تھی، جہاں اس کے خواب زندہ تھے، جہاں کوئی اسے حکم دینے والا نہیں تھا۔ اسے امید تھی کہ اس بار بھی وہ ٹاپ کرے گی۔ اگر وہ دوبارہ نمایاں پوزیشن حاصل کر لیتی تو اس کی ماسٹر لیول کی تعلیم بھی اسکالرشپ پر جاری رہ سکتی تھی۔ اس کا خواب تھا کہ وہ ماسٹرز کرے، اچھی نوکری حاصل کرے، اس لیے ایک چھوٹا سا گھر لے، اپنی مرضی سے زندگی گزارے۔ شاید ایک دن وہ ان کا پیچھا، ان تمام محرومیوں سے بہت دور نکل جائے جنہوں نے اس کے بچپن سے اس کا پیچھا کیا تھا۔ مگر گھر میں قدم رکھتے ہی اس کے سارے خواب جیسے اچانک خوف میں بدل گئے۔ چاچی صحن میں بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ رانیہ نے اسے دیکھا تو اس کے قدم خود بخود رک گئے۔ چاچی نے اسے اوپر سے نیچے تک دیکھا، پھر سخت لہجے میں پوچھا، دیر کہاں ہو گئی؟ رانیہ نے نظر جھکا لی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اسے معلوم ہو کہ وہ راستے میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اگر اس نے حقیقت بتائی تو چاچی اسے کمزور کہہ کر مزید تانے دیں گی، اس لیے اس نے خاموشی سے جواب دیا، آج ایک ایکسٹرا پیریڈ تھا چاچی۔ چاچی کے چہرے پر فوراً ایک زہریلی مسکراہٹ پھیل گئی۔ چاچی، ایکسٹرا پیریڈ کے نام پر تو لڑکیاں ڈیٹ مارنے جاتی ہیں، کچھ کر آ تو نہیں آئی؟ رانیہ کے چہرے سے جیسے سارا خون اتر گیا۔ ایسے چند لمحوں کے لیے سمجھ ہی نہیں آیا کہ چاچی اس سے کیا کہہ رہی ہیں۔ اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے بولی، نہیں چاچی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ایسا کبھی کچھ نہیں کروں گی۔ چاچی نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے سے گھور کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ایسی سختی تھی جس سے رانیہ کے دل میں ایک انجانا خوف پیدا ہو گیا۔ تیری ماں تو ایسی تھی، میرے دیور کو پھنسایا تھا اس نے، اب دیکھتے ہیں تو کیا کرتی ہے۔ رانیہ کے قدموں تلے جیسے زمین نکل گئی۔ ماں کا نام سنتے اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ وہ اپنی ماں کے بارے میں ہمیشہ یہ جانتی تھی کہ وہ ایک اچھی عورت تھی، اس کے والد کے ساتھ اس کی محبت سچی تھی، اس نے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا تھا، مگر چاچی ہمیشہ اس کے سامنے اس کی ماں کے کردار پر انگلی اٹھاتی تھی۔ رانیہ نے ہونٹ بھینچ لیے۔ وہ جانتی تھی کہ آج بھی اگر اس نے اپنی صفائی پیش کی تو بات مزید بڑھے گی، مگر دل کے اندر ایک درد اٹھ رہا تھا جو اسے اندر سے توڑ آتا۔ وہ صرف تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی، وہ صرف اپنی زندگی بدلنا چاہتی تھی، مگر اس کے خوابوں کو بھی جیسے جرم بنا دیا گیا تھا۔ اس کی خاموشی کو بھی شک سمجھا جاتا تھا، اس کی محنت کو بھی بغاوت سمجھا جاتا تھا، اس کی ہر کوشش کو بدنامی کے ترازو میں تولا جاتا تھا۔ رانیہ نے آنکھیں جھکا لی، مگر اس بار اس کے اندر کچھ بدل گیا تھا۔ وہ تھکی ہوئی تھی، بھوکی تھی، کمزور تھی، مگر اس کے دل میں ایک عزم پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا تھا۔ وہ اس گھر میں ہمیشہ نہیں رہے گی، وہ اپنی تعلیم ادھوری نہیں چھوڑے گی، وہ اپنی زندگی کسی
दूसरे के रहमो करम पर नहीं गुजारेगी। और इसे अभी ये भी मालूम नहीं था कि इसकी जिंदगी को बदलने वाली पहली डोर इस शख्स के हाथ में आ चुकी थी जिसे इसने अभी तक देखा तक नहीं था। दिन इस तरह गुजरते रहे मगर रानिया की तबीयत अब पहले से ज्यादा खराब रहने लगी थी। हकीकत ये थी कि इसकी तबीयत तो हमेशा ही खराब रहती थी। मुसलसल भूख, कम खुराक, दिन भर की मुशक्कत, जहनी दबाव, ये सब इसके जिस्म को अंदर से कमजोर कर चुके थे। मगर इस मर्तबा इसे अपनी कैफियत में कुछ ऐसा अजीब महसूस हो रहा था जिससे वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी। अक्सर अचानक इसे मतली होने लगती, कभी इसे यूं महसूस होता है जैसे अभी उल्टी आ जाएगी। खाने की खुशबू से भी तबीयत बिगड़ जाती, जिस खाने के लिए वो पहले सारा दिन इंतजार किया करती थी। अब वही खाना इसके सामने आता तो इसका दिल इसे छूने को भी नहीं चाहता था। इसे पहले इतना मुख्तसर खाना मिलता था कि कभी चाची एक वक्त का खाना देती और दूसरे वक्त ये कहकर टाल देती कि घर में सबके लिए खाना नहीं है। रानियां भूखी रहने की आदी हो चुकी थी। वो पानी पीकर अपना पेट भर लेती थी, कई मर्तबा किताब सामने रखकर बैठ जाती ताकि भूख का एहसास कम हो जाए। मगर ये मसला सिर्फ भूख का नहीं था, जो थोड़ा बहुत खाना इससे मिलता वो भी इसके हलक से नहीं उतरता था। फिर कुछ ऐसी ही तब्दीलियां भी इसके जिस्म में होने लगी जिन्हें लड़कियां किसी से पूछे बगैर समझ आती हैं। रानियां पहले तो घबरा गई, ऐसे समझ नहीं आ रही थी कि इसके साथ क्या हो रहा है। वो अपने जिस्म को टटोलती रहती, कभी आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देखती, कभी अपने हाथों को देखती और फिर खुद ही इस ख्याल को जहन से निकाल देती कि शायद मुसलसल कमजोरी की वजह से इसके जिस्म में तब्दीलियां आ रही हैं। मगर एक दिन इसके जिस्म ने इसका साथ छोड़ दिया। वो घर के काम में मसरूफ थी कि अचानक इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। दीवारें घूमती हुई महसूस हुई। इसने अपने आप को संभालने के लिए मेज का सहारा लेना चाहा मगर हाथ खाली फिजा में उठा और अगले लम्हे वो जमीन पर गिर चुकी थी। इस मरतबा वो बेहोश हुई तो होश में नहीं आई। चाची ने पहले से आवाजें दी, फिर पानी के छींटे मारे। जब रानिया ने कुछ जवाब ना दिया तो वो घबरा गई। अगर रानिया होश में होती तो शायद चाची इसे उठाकर अस्पताल कभी न ले जाती। मगर इस वक्त मामला मुख्तलिफ था। घर में एक बेहोश लड़की पड़ी थी जिसके बारे में किसी को मालूम नहीं था कि इससे क्या हुआ है। चाची इसे अस्पताल ले गई। कुछ देर बाद रानिया की आंखें बंद थी और वो बिस्तर पर बेहिस्सो हरकत पड़ी थी। डॉक्टर ने मुआयना शुरू किया, चंद टेस्ट करवाए गए। चची बाहर खड़ी बेचैनी से इंतजार करती रही। जब डॉक्टर वापस आया तो इसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट थी। इसने चची को देखा और खुशदिली से कहा, मुबारक हो, आपकी बहू माँ बनने वाली है। चची जैसे पत्थर की हो गई। इसे डॉक्टर को खाली नजरों से देखा। डॉक्टर ने शायद इसके चेहरे पर मौजूद हैरत को, परेशानी को समझा और दोबारा इत्मीनान से समझाया कि रानिया हामला है। चची के जहन में जैसे एक साथ 1000 सवाल उठे। इसने एक लम्हे के लिए रानिया की तरफ देखा जो अभी भी बेखबर पड़ी थी। इसके चेहरे पर हैरत थी मगर इस हैरत के साथ किसी माँ वाली ममता का साया तक मौजूद नहीं था। डॉक्टर को क्या मालूम था कि जिसे वो सास समझकर खुशखबरी दे रहा है वही औरत इस लड़की को दुनिया के सामने बदनाम करने का फैसला कर चुकी है। चची ने अस्पताल में इस वक्त कुछ नहीं कहा मगर घर पहुंचते ही इसका गुस्सा फट पड़ा। रानिया अभी पूरी तरह संभली भी नहीं थी कि चची ने इसे धक्के देने शुरू कर दिए। तुझे मैंने अपने घर में रखा, जब आई थी तो जवान थी, खूबसूरत थी। मैंने तेरी जिम्मेदारी ली, तुझे छत दी, तुझे ये महसूस नहीं होने दिया कि तू अकेली है, तुझे रोटियां खिलाई, तूने मुझे ये सलाह दिया। रानिया लड़खड़ा कर दीवार से जा लगी। इसकी आंखों में खौफ बढ़ गया। चची मेरी बात सुने, मुझे खुद नहीं मालूम कि ये सब कैसे हुआ है। चची ने इसकी बात सुनने से इनकार कर दिया। इसलिए जाती थी तो बाहर, इसलिए कॉलेज जाती थी। पता नहीं कॉलेज जाती भी थी या कहीं और निकल जाती थी। पता नहीं इस बच्चे के कितने बाप हैं, किस किस के साथ मुंह काला किया है तूने। रानिया के दिल पर जैसे किसी ने वार कर दिया। वो दोनों हाथ जोड़कर इसके सामने खड़ी हो गई। चची, खुदा के लिए मेरी बात का यकीन करें, मैंने किसी के साथ कभी कोई ताल्लुक नहीं बनाया। मैंने किसी की तरफ आंख उठाकर नहीं देखा। मुझे नहीं मालूम मेरे साथ ये सब कैसे हुआ। मैं मुसीबत में हूँ, मुझे लगता है मेरे साथ कुछ गलत हुआ है। मेरी मदद करें, मुझे कहीं ले चलें, दोबारा डॉक्टर के पास चलें, मेरी बात सुने। चची का चेहरा नफरत से भर गया। ये सब झूठ है, बकवास है।
तो खुद गलत है, तेरा किरदार गंदा है, तेरी माँ का किरदार भी गंदा था। मुझे नहीं मालूम था कि इसके जाने के बाद इसकी बेटी भी यही कुछ करेगी। रानिया के आंसू बह निकले। मेरी माँ के बारे में ऐसा मत कहे, वो ऐसी नहीं थी। मैं जानती हूँ वो कैसी थी। चची ने इसकी तरफ उंगली उठाई। निकल जा मेरे घर से, मैं इस बदनामी की पोटली को अपने घर में नहीं रखूंगी। रानिया के लिए जैसे दुनिया रुक गई। इसके पास जाने की कोई जगह नहीं थी, कोई माँ नहीं थी जिसके पास भाग कर जा सकती, कोई बाप नहीं था जो इसका हाथ पकड़ सकता, कोई बहन भाई नहीं था जो इसे अपने घर में जगह दे देता। इसके पास सिर्फ चंद किताबें थी, चंद कपड़े थे, कुछ वो चीजें थी जिन्हें इसने अपनी मेहनत से संभाल कर रखा था। इसे सिर्फ इतनी मोहलत मिली कि वो अपने 2-4 कपड़े उठा सके, अपनी कुछ जरूरी चीजें समेट सके, अपनी पढ़ाई से मुताल्लिक किताबें और असनाद संभाल सके। फिर चची ने इसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दिया। दरवाजा इसके पीछे बंद हो गया। रानिया कुछ देर वहीं खड़ी रही। इसे यूं महसूस हुआ जैसे इसकी पूरी जिंदगी इसी दरवाजे की दूसरी तरफ रह गई हो। वो खुद हैरान थी कि ऐसा कैसे हो सकता था। वो किसी के साथ ताल्लुक में नहीं थी। इसने अपनी जिंदगी कभी किसी मर्द को इस नजर से नहीं देखा था। फिर ये बच्चा इसके वजूद में कैसे आ गया? वो एक दूसरे डॉक्टर के पास गई। वहां जाकर इसने झूठ बोला कि इसका शौहर बैरून मुल्क रहता है और वो अपना चेकअप करवाने आई है। डॉक्टर ने मुआयना किया और फिर वही बात कही जिसने इसके पैरों तले जमीन खींच ली। आप माँ बनने वाली हैं, आपका दूसरा महीना शुरू हो चुका है। रानिया की आंखें फैल गई। दूसरा महीना? ये कैसे मुमकिन था? इसने डॉक्टर की तरफ देखा जैसे शायद वो भी कह दे कि गलती हो गई है, मगर डॉक्टर अपनी बात पर कायम था। रानिया के जहन में तारीकी घूमने लगी। इसने अपने दिन गिनने शुरू किए। फिर अचानक इसके जहन में एक वाकई पूरी शिद्दत से उभर आया। कॉलेज से वापसी पर आ रही थी। गर्मी बहुत ज्यादा थी। अचानक चक्कर आए थे, जमीन पर गिरता हुआ जिस्म, फिर अंधेरा और फिर एक अजनबी कमरा। रानिया की सांस रुकने लगी। वही दिन, वही रात, वही वाकया से याद आया कि इसे एक अमीर शख्स ने सड़क से उठाया था। वो बेहोश थी, इसे अपने घर ले जाया गया था। जब इसे होश आया तो एक खूबसूरत बेडरूम में मौजूद थी। इसे बताया गया था कि इसे बेहोशी की हालत में लाया गया था और इसे ड्रिप लगाई गई थी। इस वक्त रानिया ने इस शख्स को अपना मौसिन समझा था, मगर अब इसके जहन में एक खौफनाक ख्याल ने जन्म लिया। अगर वही शख्स इसकी बर्बादी की वजह था, तो अगर इसने बेहोशी की हालत में इसके साथ कुछ किया था, तो अगर इसके साथ जो कुछ भी हुआ वो उस घर में हुआ, तो रानिया ने दोनों हाथ अपने चेहरे पर रख लिए। इसका पूरा जिस्म कांपने लगा। वो जिस शख्स को अपना मौसिन समझ रही थी, वो इसकी इज्जत का लुटेरा निकला। इससे कभी इस शख्स का चेहरा भी नहीं देखा था, वो इसके सामने आया तक नहीं था। अगर इसने वाकई रानिया के साथ कुछ किया था, तो फिर इसके सामने आने से क्यों बचता रहा था? इसे ड्राइवर के जरिए घर क्यों भिजवा दिया था? इसके जहन में तारीखें भी इस वाकये के साथ मिल रही थी। रानिया के अंदर खौफ बढ़ता चला गया। वो सारी रात एक कॉलेज के कमरे में छुपी बैठी रही। छुट्टी के वक्त वो वहां से निकलने की बजाय एक महफूज कोने में जाकर बैठ गई, क्योंकि इसके पास जाने के लिए कोई जगह नहीं थी। रात भर वो रोती रही। कभी अपने पेट पर हाथ रखती, कभी अपने घुटनों में सर दे देती, कभी अपनी माँ को याद करती, कभी सोचती कि आखिर इसके साथ किसने किया था। इसके पास कोई जवाब नहीं था, सिर्फ एक सवाल था जो बार बार इसके जहन में गूंज रहा था। अगर वो शख्स वाकई बेगुनाह था, तो फिर रानिया के जिस्म में इस वाकये के बाद पैदा होने वाली इस नई जिंदगी का राज क्या था? और अगर वही शख्स कसूरवार था, तो रानिया किससे इंसाफ मांगती? इस रात पहली मर्तबा इसे अपनी खूबसूरती से खौफ आया था। पहली मर्तबा इसे अपनी बेबसी का एहसास हुआ था। पहली मर्तबा इसे लगा था कि इस दुनिया में एक बेसहारा लड़की के लिए अपनी इज्जत बचाना भी शायद एक ऐसा जुर्म बन चुका है जिसकी सजा ऐसे ही भुगतनी पड़ती है। रानिया इस वक्त अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार थी। चची के घर से निकलने के बाद इसके पास ना रहने की जगह थी, ना मुस्तकिल आमदनी थी, न कोई ऐसा शख्स था जिसके सामने वो अपने दिल का बोझ रखकर इत्मीनान हासिल कर सकती थी। इसके चंद दोस्तों ने इसका साथ दिया। इन्होंने मिलकर इसके लिए एक छोटा सा कमरा तलाश कर लिया जहां वो कुछ अर्सा रह सकती थी। कमरा बहुत मामूली था। एक छोटा सा बिस्तर था, एक पुरानी अलमारी थी, दीवारों पर नमी के निशान थे। खिड़की के बाहर एक तंग सी गली दिखाई देती थी, मगर रानिया के लिए वो जगह इस वक्त किसी महल से कम नहीं थी, क्योंकि कम अज कम वहां कोई इसे धक्के मारकर निकालने वाला नहीं था। मगर सिर्फ छत मिल जाने से जिंदगी आसान नहीं हुई थी।
اسے اپنے اخراجات خود اٹھانے تھے۔ اس نے ایک چھوٹی سی نوکری شروع کر دی۔ صبح وہ کام پر جاتی، وہاں کئی گھنٹے کھڑی رہ کر کام کرتی، پھر اپنے کالج کے متعلق ضروری کام نپٹاتی۔ رات کو کتابیں کھول کر بیٹھ جاتی، کبھی کتاب کے الفاظ آنکھوں کے سامنے دھندلا جاتے، کبھی تھکن سے اس کا سر میز سے جھک جاتا، کبھی وہ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر دیر تک خاموش بیٹھی رہتی۔ اس کے اندر ایک نئی زندگی پل رہی تھی، وہ زندگی جس کے وجود کا فیصلہ رانیہ نے نہیں کیا تھا، وہ زندگی جس کے بارے میں سوچتے ہی اس کے دل میں خوف کی ایک لہر دوڑ جاتی تھی۔ اس کے دوست اس کے ساتھ تھے، مگر ہر دوست اس کے درد کو ایک جیسا نہیں سمجھتا تھا۔ کچھ اسے دیکھ کر خاموش ہو جاتے، کچھ ہمدردی کرتے، کچھ اسے مشورے دیتے، کچھ اس کے چہروں پر چھپا ہوا شک رانیہ کو اندر تک زخمی کر دیتا۔ ایک شام وہ سب اس کے چھوٹے سے کمرے میں بیٹھی تھی۔ رانیہ کتاب کھولے بیٹھی تھی، مگر اس کی نظریں ایک ہی صفحے پر جمی ہوئی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کی ایک دوست نے کافی دیر اسے دیکھنے کے بعد آہستہ سے کہا، تو اس سب سے جان کیوں نہیں چھڑوا لیتی؟ جب تجھے خود نہیں پتا کہ اس بچے کا باپ کون ہے تو اسے کیوں دنیا میں لانا چاہتی ہے؟ ابھی وقت ہے، تو اپنی زندگی دوبارہ شروع کر سکتی ہے، ایک ایسی زندگی جس میں ہر روز یہ سوال تیرے سامنے کھڑا نہ ہو کہ تیرے ساتھ کیا ہوا تھا۔ رانیہ نے فوراً کتاب بند کر دی، اس کی آنکھوں میں دکھ اتر آیا۔ اس نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا اور کچھ دیر خاموش رہی۔ یہ بچہ قصوروار نہیں ہے، اسے دنیا میں آنے کی خواہش کا فیصلہ کرنے کا حق بھی نہیں ملا۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس کی سزا اسے کیوں دی جائے؟ میں نہیں جانتی میرے ساتھ کیا ہوا، میں نہیں جانتی وہ شخص کون تھا، میں نہیں جانتی اس نے میرے ساتھ کیا کیا، مگر میں اتنا ضرور جانتی ہوں کہ اس بچے کا اس میں کوئی قصور نہیں۔ ایک دوسری دوست نے جو اب تک خاموش بیٹھی تھی، اس نے اچانک تلخ لہجے میں کہا، قصور نہیں ہے تو پھر یہ سب ہوا کیسے؟ تو کہتی ہے تو کسی کے ساتھ نہیں تھی۔ ہمیں سب کچھ عجیب لگتا ہے رانیہ، کبھی کبھی انسان کو خود بھی اپنے بارے میں سچ ماننا پڑتا ہے۔ رانیہ نے اس کی طرف دیکھا، وہ سوال اس کے لیے نیا نہیں تھا، مگر کسی اپنے کے منہ سے سننا زیادہ تکلیف دہ تھا۔ اس کی آنکھیں بھیگ گئیں، وہ کچھ کہنے والی تھی کہ دوسری دوست نے سختی سے اپنے ساتھی کو روکا، اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ تم لوگ اسے کیوں کٹہرے میں کھڑا کر رہی ہو؟ اگر رانیہ کہہ رہی ہے کہ اسے کچھ ہی یاد نہیں تو ہمیں اس کی بات پر یقین کرنا چاہیے۔ میں اسے اتنے سالوں سے جانتی ہوں، وہ ایسی لڑکی نہیں ہے۔ پھر اس نے رانیہ کی طرف دیکھا، اور مجھے یقین ہے کہ یہ سب اس نے کیا ہے۔ کس نے اس کی بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا؟ رانیہ کا دل ایک لمحے کے لیے بھر آیا۔ کم از کم کوئی تو تھا جو اس پر یقین کرتا تھا۔ اس کی ایک دوست نے فوراً کہا، اگر تجھے یقین ہے کہ اس نے تیرے ساتھ یہ سب کیا ہے تو پھر اس کے پاس جا، اس پر کیس کر، پولیس میں شکایت کر، عدالت میں لے جا، ایسے کیسے چھوڑ دے گی؟ رانیہ نے بے بسی سے اسے دیکھا، تمہیں پتا بھی ہے وہ کون ہے؟ دوست نے نفی میں سر ہلایا، نہیں، مگر پتا کرو، اگر واقعی اس نے کچھ کیا تو اسے سزا ملنی چاہیے۔ یہ بات رانیہ کے ذہن میں بیٹھ گئی۔ اس نے اگلے دن اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل کرنا شروع کر دی، جسے وہ اب تک صرف اپنے محسن کے طور پر جانتی تھی۔ اس کے پاس اس کا نام نہیں تھا، کوئی فون نمبر نہیں تھا، کوئی پتہ نہیں تھا، بس ایک گھر کی دھندلی سی یاد تھی، ایک کمرہ تھا، ایک ڈرپ تھی، ایک ڈرائیور تھا، ایک اجنبی شخص تھا جسے اسے سڑک سے اٹھایا تھا۔ پھر بہت کوشش کے بعد اسے ایک نام ملا، عاشر رضوی۔ یہ نام سنتے ہی رانیہ کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس نے اپنے دوست کے فون پر اس نام کو گوگل پر سرچ کیا۔ چند لمحوں بعد موبائل کی اسکرین پر عاشر رضوی کی تصاویر سامنے آ گئی۔ رانیہ کی نظریں اس تصویر پر جم گئی۔ وہ انتہائی خوبصورت اور جوان شخص تھا، چہرے پر سنجیدگی تھی، آنکھوں میں ایسی سختی تھی جو تصویر کے باوجود محسوس ہو رہی تھی۔ لباس سے لے کر انداز، ہر چیز اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ وہ کسی عام گھرانے کا آدمی نہیں تھا۔ رانیہ کی دوست نے اس کے بارے میں مزید معلومات پڑھی، پھر اس کے چہرے پر حیرت نمودار ہوئی۔ عاشر رضوی ایک بہت بڑا نام تھا، اتنا بڑا کہ عام انسان آسانی سے اس کے قریب جا کر کھڑا بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ اس سے بات کرنا تو بہت دور کی بات تھی۔ کاروباری دنیا میں اس کا اثر و رسوخ تھا، اس کے تعلقات بڑے لوگوں سے تھے، اس کے خاندان کا نام بھی معمولی نہیں تھا۔ اس کے بارے میں جتنی معلومات سامنے آ رہی تھی، رانیہ کا
खौफ इतना ही बढ़ता जा रहा था। इसने मोबाइल की स्क्रीन को देखा। इसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी पैदा हुई। इसकी दोस्त ने तस्वीर को गौर से देखते हुए कहा, इसको तुम किसी किस्म की कोई कमी नहीं होगी, दौलत है, शोहरत है, इख्तियार है, शक्ल ऐसी है कि इसके पीछे तो लड़कियां मरती होंगी। फिर इसने ये सब को तेरे साथ क्यों किया? रानिया ने नजर तस्वीर से हटा ली। इसके दिल में अपने साथ होने वाले वाक्य एक बार फिर ताजा हो गया। सड़क पर गिरना, बेहोशी, अजनबी घर, अजनबी कमरा, ड्रिप, फिर घर वापस पहुंच जाना। इसके अंदर गुस्सा भड़क उठा। जब शैतान इंसान के अंदर हो तो फिर वो ये कहाँ देखता है कि इसके पास क्या है और क्या नहीं है। इंसान की ख्वाहिश जब इसके ज़मीर पर गालिब आ जाए तो दौलत इसे नहीं रोकती, शोहरत इसे नहीं रोकती, इज्जत इसे नहीं रोकती। मर्द मौका तलाश करता है, जैसे ही इसे मौका मिलता है वो यही हरकत करता है। इसकी दोस्त ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला मगर रानिया ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। मैंने इस शख्स को कभी अपनी जिंदगी में नहीं देखा था। मैंने इसे बात तक नहीं की थी। मैं इस घर में अपनी मर्जी से नहीं गई थी। मैं बेहोश थी। अगर इसने मेरे साथ कुछ किया है तो इसने एक ऐसी लड़की के साथ की है जो इस वक्त अपने दिफा के काबिल भी नहीं थी। इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है? इसकी आवाज टूटने लगी। मैंने इसे अपना मौसिन समझा था। मैंने सोचा था कि दुनिया में भी अच्छे लोग बाकी हैं। मैंने इसके लिए दिल से दुआ की थी। मुझे क्या मालूम था कि जिस शख्स के लिए मैं शुक्र अदा कर रही हूँ शायद वही मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मुजरिम है। कमरे में खामोशी छा गई। रानिया ने दोबारा मोबाइल की स्क्रीन देखी। आशिर रिजवी की तस्वीर अब भी सामने थी। वो चेहरा जिसे देखकर किसी को ये अंदाजा नहीं हो सकता था कि इसके पीछे इतना खौफनाक राज छुपा हो सकता है। रानिया ने मोबाइल बंद कर दिया मगर इसके दिल में एक फैसला जन्म ले चुका था। वो आशिर रिजवी तक पहुंचेगी, चाहे इसे कितनी बड़ी दीवार क्यों ना अबूर करनी पड़े, चाहे इसके सामने कितनी ताकत क्यों ना खड़ी हो। वो इस शख्स से एक सवाल जरूर करेगी कि आखिर इस रात इसके साथ हुआ क्या था। और अगर इसके पास इस सवाल का जवाब नहीं था तो फिर रानिया अपनी पूरी जिंदगी इसे जवाब की तलाश में गुजार देगी। वक्त इस तरह गुजरता रहा। 3 महीनों में रानिया की कॉलेज की पढ़ाई मुकम्मल हो गई। आखिरी इम्तिहान के बाद इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे इसकी जिंदगी का एक दरवाजा बंद हो गया है मगर दूसरा दरवाजा खुलने की बजाय इसके सामने एक लंबी तारीख सड़क आ गई है जिसके आखिर का इसे कुछ मालूम नहीं था। इसने जहाँ छोटी मोटी नौकरी शुरू की थी वहीं काम जारी रखा। सुबह सवेरे उठी, अपने बच्चे के लिए जो कुछ मुमकिन होता करती, फिर काम पर चली जाती। शाम को वापस आती तो जिस्म थकन से चूर होता मगर इसके पास आराम करने की अयाशी भी नहीं थी। इसे रहने के लिए जो जगह मिली थी वो दरअसल किसी के घर की बैठक थी। एक छोटा सा कमरा था जिसमें एक बिस्तर रखा था। एक तरफ इसकी किताबें पड़ी रहती थी, दूसरी तरफ बच्चे के कपड़े, एक छोटा सा सामान का बैग। बस यही इसकी पूरी दुनिया थी। इसकी दोस्त ने अपना रिश्तेदारों से इसके लिए ये जगह मांगी थी। इन्हें यही बताया था कि रानिया का शौहर बैरून मुल्क रहता है और वो कुछ अरसे के लिए अकेली रह रही है। घर वालों ने भी इसकी दोस्त के ताल्लुक की वजह से रहम खाकर इसे कमरा दे दिया था मगर रानिया के दिल में हर वक्त एक खौफ मौजूद रहता था कि अगर हकीकत सामने आ गई तो वो भी इस शख्स से महरूम हो जाएगी। वो काम करती रही, मेहनत करती रही। पढ़ाई खत्म हो चुकी थी मगर जिंदगी का इम्तिहान खत्म नहीं हुआ था, बल्कि असल इम्तिहान तो अब शुरू हुआ था। इससे सबसे ज्यादा जो चीज अंदर से खाए जा रही थी वो यही थी कि किसी ने इसका फायदा उठा लिया था और इसे इस वक्त तक कुछ मालूम नहीं हुआ था। इसे अपनी बेबसी पर गुस्सा आता, अपने जिस्म से खौफ महसूस होता। कभी अपने बच्चे को देखती तो दिल भर आता, कभी इस बच्चे को देखकर इसे वो रात याद आ जाती जिसके बारे में इसे कुछ मालूम नहीं था। वो अक्सर सोचती कि आखिर वो शख्स कैसा इंसान था जिसने एक बेहोश लड़की के साथ ऐसा किया। इसे अपने आप पर भी गुस्सा आता था, इसे दुनिया पर भी गुस्सा आता था मगर सबसे ज्यादा इसे इस बात पर दुख होता था कि वो किसी से साबित भी नहीं कर सकती थी कि इसके साथ क्या हुआ था। 9 महीने इस तरह गुजर गए। 2 महीने जिनमें वो दर बदर धक्के खाती रही। कभी किसी के रहम पर रही, कभी किसी के ताने बर्दाश्त किए, कभी नौकरी की जगह पर जिल्लत सही, कभी भूख बर्दाश्त की, कभी रात भर अपने बच्चे को सीने से लगाए जागती रही। बीच में 1-2 मरतबा इसकी नौकरी भी छूट गई। कभी काम की जगह वालों ने इसे हालात देखकर निकाल दिया।
کبھی اس کے بارے میں سوالات شروع ہو گئے، کبھی اس کے بچے کی وجہ سے مسئلہ پیدا ہوا۔ آہستہ آہستہ اس کی زیادہ تر دوستوں نے بھی اس سے منہ موڑ لیا۔ کچھ کے دل میں شک تھا، کچھ نے اس سے فاصلے بنا لیے تھے، کچھ صاف کہہ دیتی تھی کہ ہو سکتا ہے رانیہ نے خود ہی کچھ کیا ہو اور اب سب کے سامنے معصوم بن رہی ہو۔ صرف ایک سہیلی ایسی تھی جو اب بھی اس کے ساتھ کھڑی تھی، وہ خود بھی ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس کے پاس نہ اتنے پیسے تھے نہ اتنے وسائل کہ رانیہ کی پوری زندگی سنبھل سکتی، مگر وہ جب بھی رانیہ کے پاس آتی تو اس کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور لے کر آتی۔ کبھی دودھ، کبھی بچے کے کپڑے، کبھی راشن، کبھی صرف اپنی موجودگی لے کر آ جاتی۔ رانیہ جانتی تھی کہ وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی، پھر بھی وہ اس کا احسان کبھی نہیں بھولی۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جب رانیہ نے ایک سرکاری ہسپتال میں اپنے بچے کو جنم دیا۔ گھٹنوں کی تکلیف کے بعد جب اس نے اپنے بچے کی پہلی آواز سنی تو اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو نکل آئے۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی، وہ اس بچے کو دنیا میں نہیں لانا چاہتی تھی، کیونکہ وہ اس درد کا نتیجہ تھا جسے وہ سمجھ بھی نہیں پائے تھے۔ مگر جب وہ ننھا سا وجود اس کے سامنے آیا تو اس کے دل نے اسے اپنا لیا۔ وہ اس کا بچہ تھا، اس کا اپنا خون، اس کی اپنی جان۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے اسے چھوا تو اس کے دل میں پہلی مرتبہ ایک ایسی محبت اتری جسے وہ کسی نام سے بیان نہیں کر سکتی تھی۔ اللہ نے اسے بیٹا دیا تھا، مگر ماں بننے کی خوشی بھی اس کی زندگی کو آسان نہیں کر سکی۔ جس دن بچے کی پیدائش ہوئی اس دن اسے ہسپتال سے جانے کے لیے کہہ دیا گیا۔ ایک نرس نے آ کر صاف الفاظ میں کہا، بیوی بستر خالی کرو، باہر مریضوں کی لائن لگی ہوئی ہے، تمہارا کیس نارمل ہوا ہے، تمہیں مزید یہاں رکنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ رانیہ نے اپنے بچے کو سینے سے لگایا۔ اس کا جسم ابھی بھی کمزور تھا، درد کی شدت ابھی باقی تھی، قدم اٹھانا مشکل تھا، مگر اسے معلوم تھا کہ اس کے پاس کوئی اختیار نہیں۔ وہ آہستہ آہستہ بستر سے اتری، بچے کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور مرتے ہوئے قدموں کے ساتھ ہسپتال کے دروازے تک پہنچ گئی۔ اس کے اندر اب بھی اتنی ہمت باقی تھی کہ وہ اپنے بچے کو بچا سکے۔ وہ باہر نکلی تو اچانک اس کی نظر سامنے کھڑی گاڑیوں پر پڑی۔ ایک دو نہیں بلکہ تقریباً 10 گاڑیاں وہاں موجود تھیں۔ کئی گاڑیوں کے ساتھ گارڈز کھڑے تھے، سب لوگ کسی خاص شخص کے انتظار میں لگ رہے تھے۔ رانیہ نے حیرت سے دیکھا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنی بڑی گاڑیوں کا قافلہ یہاں کس لیے آیا ہے۔ پھر سب سے بڑی اور خوبصورت گاڑی کا دروازہ کھلا، ایک شخص گاڑی سے نیچے اترا۔ رانیہ کی سانس رک گئی۔ وہ چہرہ وہ پہلے دیکھ چکی تھی، وہ تصویر میں دیکھ چکی تھی، وہ نام بھی جانتی تھی، عاشر رضوی۔ اس کی آنکھوں میں فوراً وہ تمام راتیں واپس آ گئیں جو اس نے خوف میں گزاری تھی۔ وہی شخص جسے وہ اپنے بچے کا باپ سمجھتی تھی، وہی شخص جس کے بارے میں وہ یقین کر چکی تھی کہ اس نے اس کی بے ہوشی کا فائدہ اٹھایا تھا۔ عاشر نے چند قدم اس کی طرف بڑھ کر اسے دیکھا، پھر بہت سادہ لہجے میں کہا، چلو میرے ساتھ۔ رانیہ نے اسے ایسی نظروں سے دیکھا جن میں نفرت بھی تھی اور بے شمار سوال بھی۔ عاشر نے اس کے چہرے پر موجود غصے کو دیکھا، مگر اس کے لہجے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ غصہ گھر جا کر لینا، میرے ساتھ چلو۔ پھر اس کی نظر رانیہ کی باہوں میں موجود ننھے سے بچے پر پڑی۔ اس نے آہستہ سے بچے کو اٹھانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا، مگر رانیہ نے فوراً اپنے بچے کو اپنے سینے سے لگا کر ایک قدم پیچھے ہٹا لیا۔ عاشر کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے عجیب سی کیفیت ابھری، مگر اس نے خود کو سنبھال لیا۔ ساتھ چلو رانیہ۔ رانیہ سے دیکھتی رہی، وہ جاننا چاہتی تھی کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا تھا۔ اس کے دل میں برسوں جتنے سوال جمع تھے وہ صرف ایک شخص کے پاس تھے۔ وہ شخص اس وقت اس کے سامنے کھڑا تھا اور اب رانیہ کے پاس کھونے کے لیے کچھ باقی نہیں بچا تھا۔ وہ اس کے ساتھ چل پڑی۔ ویسے بھی عاشر اس کی زندگی پہلے برباد کر چکا تھا، وہ مزید کیا بگاڑ سکتا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اسی بنگلے کے سامنے کھڑی تھی جہاں سے اس کی زندگی کا سب سے خوفناک راز شروع ہوا تھا۔ عاشر نے اندر داخل ہوتے اپنے نوکروں کو حکم دیا، اسے اس کے کمرے میں لے جاؤ۔ رانیہ کا دل دھڑکنے لگا، وہ نوکروں کے ساتھ کمرے کی طرف بڑھی۔ دروازہ کھلا تو اس کے قدم وہیں رک گئے۔ اس کے سامنے سب کچھ پہلے سے موجود تھا، بچے کے لیے جھولا، ڈائپرز، چھوٹے چھوٹے کپڑے اور وائپس، دودھ، فیڈر، بچے کے استعمال کی ہر ضروری چیز، اور رانیہ کے لیے بھی کپڑے، ضروری سامان، دوائیں، کھانے پینے کی چیزیں۔ کمرے میں ایک نوکرانی پہلے سے موجود تھی۔ رانیہ کے ذہن میں فوراً ایک سوال اٹھا کہ عاشر اسے پہلے سے جانتا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہے؟ کیسے معلوم تھا کہ اس کے پیٹ میں اس کا بچہ پل رہا ہے؟
अगर मालूम था तो कब से, और अगर मालूम था तो इसने इसे ढूंढने में इतने महीने क्यों लगा दिए। नौकरानी ने फौरन बच्चे को संभाला, इसे दूध पिलाया, इसके कपड़े बदले, फिर रानिया की तरफ मुतवज्जो हुई। आप भी नहा ले, कपड़े बदल लें, आपके लिए खाना भी लगाया हुआ है। रानी के जिस्म में इतनी ताकत नहीं थी कि वो इनकार करती। इसने बच्चे को कुछ देर देखा, फिर खुद को संभाला, नहाई, कपड़े बदले, खाना सामने आया तो उसने खामोशी से खाना शुरू कर दिया। वो चाहती थी कि इसका पेट भर जाए, इसे अपना दिमाग चलाना था, इसे सोचना था, इसे समझना था कि वो किस जगह आ गई है और आखिर इससे क्या चाहता है। चंद घंटों में इसका इस तरह ख्याल रखा गया जैसे वो कोई बहुत अहम शख्स हो। बच्चे को भी हर सहूलत हासिल थी, ईरानिया को भी। बच्चा बहुत छोटा था, कुछ देर बाद वो सो गया। रानिया भी इसके पास लेटे न जाने कब सो गई। रात गहरी हो चुकी थी जब अचानक इसकी आंख खुली। कमरे में हल्की रोशनी थी। इसने सबसे पहले अपने बच्चे को देखा। बच्चा सुकून से सो रहा था। फिर इसकी नजर सामने गई, रॉकिंग चेयर पर आशिर रिजवी बैठा हुआ था। वो खामोशी से दोनों को देख रहा था। रानिया चंद लम्हे इसे देखती रही। इसे मालूम नहीं था कि वो वहां कितनी देर से बैठा था। फिर अचानक इसने देखा कि आशिर अपने चेहरे से आंसू साफ किए। रानिया के अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा हुई। ये शख्स रो क्यों रहा था? आशिर ने इसकी तरफ देखा, फिर बहुत आहिस्ता से बोला, मुझे माफ कर दो, मैं इस दिन बहक गया था। रानिया के चेहरे पर शदीद नफरत उभर आई। इसने अपने आंसू रोक लिए। अच्छा, मुझे देखकर बहक गए थे या पहले मदद करने का इरादा था? आशिर ने नसें झुका ली। मदद करने का इरादा था। मैं तुम्हें उठाकर लाया था। मैंने तुम्हें इसलिए अपने घर लाया था ताकि तुम सड़क पर बेहोश पड़ी थी। मुझे नहीं पता था कि तुम्हारा घर कहाँ है, वरना मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ देता। मगर जब तुम्हें बिस्तर पर लिटाया है तो गौर से देखा तो मुझ पर शैतान हावी हो गया। रानिया ने इसे ऐसी नजरों से देखा जैसे वो इसके हर लफ्ज को परख रही हो। शैतान इस तरह हावी नहीं होता। पहले इंसान गलत नियत करता है, फिर शैतान इसे भड़काता है। शैतान इंसान के दिमाग में गलत नियत नहीं डाल सकता। अगर ऐसा होता तो फिर हमें आखिरत में अपने अमाल की सजा क्यों मिलती? नियत हमारी अपनी होती है। शैतान सिर्फ ये कहता है कि हाँ कर लो, कोई बात नहीं। आशिर खामोश हो गया। कुछ लम्हों के बाद इसने भारी आवाज में कहा, मुझे माफ कर दो। मैंने आज तक किसी से माफी नहीं मांगी। मुझे नहीं मालूम कि माफी कैसे मांगते हैं। रानिया ने इसकी तरफ देखा। आशिर के चेहरे पर पहली मर्तबा वो गरूर नहीं था जो इसने इसकी तस्वीरों में देखा था। ये मेरी औलाद है, मेरा बेटा है। मुझे 20 दिन पहले पता चला कि तुम माँ बनने वाली हो। तुम्हारी हालत बहुत बुरी थी। अगर मैं इस वक्त तुम्हारे सामने आ जाता तो शायद तुम कहीं भाग जाती, इसलिए मैं 20 दिन बाद तुम्हारे सामने आया हूँ। अब तुम इधर ही होगी। ये मेरे खानदान का वारिस है। रानिया की आंखों में तलखी उतर आई। अच्छा, और मैं कौन हूँ? आपके बच्चे की माँ? यह आपका सबसे बड़ा गुनाह है। आशिर ने चंद लम्हे इसे देखा। तुम्हारा भी इंतजाम हो जाएगा। तुम जो भी बनना चाहती हो वो तुम्हें बना दिया जाएगा। मुझे तुमसे शादी करने में कोई मसला नहीं है। रानिया ने एक लम्हे में खुद को बिस्तर से उठा लिया। जिसम में ताकत नहीं थी। बच्चे की पैदाइश को अभी चंद घंटे ही हुए थे, मगर इस वक्त इसके अंदर इतनी कुव्वत पैदा हो गई थी कि वो सीधी आशिर के सामने जाकर खड़ी हो गई। आशिर भी उठ खड़ा हुआ। रानिया ने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, याद रखना कि तुम्हारी बीवी बनने के लिए मैं मरी नहीं जा रही हूँ। मैं सिर्फ जानने आई थी कि तुमने ये सब कुछ क्यों किया। मुझे मेरा जवाब मिल गया। अब मैं अपना बेटा लेकर यहाँ से चली जाऊंगी। आशिर का चेहरा सख्त हो गया। तुम जाओगी? मेरा बेटा यहाँ से नहीं जाएगा। और अगर तुमने कोई गलत कदम उठाने की कोशिश की तो फिर मेरे बेटे को मैं इतनी मोहब्बत दूंगा कि वो कभी तुम्हारे बारे में नहीं पूछेगा, क्योंकि तब तक तुम इस दुनिया में नहीं होगी। रानिया के कदम वहीं रुक गए। इसके अंदर खौफ की एक सर्द लहर दौड़ गई। वो शख्स खतरनाक था। इसके पास लोग थे, पैसा था, असर था, इख्तियार था, और सबसे बढ़कर इसके पास इस दुनिया के वो वसाइल थे जिनके सामने एक बेसहारा लड़की कुछ भी नहीं थी। रानिया के पास क्या था? सिर्फ एक नौमौलूद बच्चा, इसका अपना वजूद, और एक सच साबित करने के लिए इसके पास कोई गवाह नहीं था। इसने फौरन अपने जहन को काबू में किया। इस वक्त जज्बात से काम लेना इसके लिए खुदकुशी के बराबर था। वो आशिर के सामने खामोश खड़ी रही, फिर बहुत धीरे से बोली, यानी अपने वारिस की माँ के साथ आप ये करेंगे? आशिर ने शायद ये सोचा कि रानिया फौरन हालात को समझ गई है। इसने कदर नरम लहजे में कहा, नहीं करूंगा, इसलिए तो कह रहा हूँ कि इस तरह के ख्याल दिल से निकाल दो। इज्जत के साथ रहो। इस घर में किसी चीज की जरूरत हुई तो बताना।
اپنے غصے کو ٹھنڈا کر لو، میں نے جو غلطی کی تھی اسے دوبارہ کرنے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے۔ رانیہ اسے دیکھتی رہ گئی، وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ کیسا انسان تھا، اتنا انا پرست، اتنا طاقتور، اتنا بے رحم، اور پھر بھی اپنی غلطی کو غلطی کہہ رہا تھا۔ وہ معافی مانگ رہا تھا، اپنے بچے کو وارث کہہ رہا تھا، اسے اپنے گھر میں عزت دینے کی بات کر رہا تھا، مگر ایک ہی سانس میں اس کی جان لینے کی دھمکی بھی دے چکا تھا۔ رانیہ نے اپنے بچے کی طرف دیکھا، وہ ابھی تک سکون سے سو رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے اپنی نظریں دوبارہ عاشر پر جمائیں۔ اسے پہلی مرتبہ احساس ہوا کہ اس کی اصل جنگ ابھی شروع ہوئی تھی۔ یہ جنگ صرف اس بچے کے حق کی نہیں تھی، یہ اس کی اپنی شناخت کی جنگ بھی تھی، اور شاید پہلی مرتبہ رانیہ کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ وہ اپنے دشمن کے گھر میں رہ کر اسے شکست دے گی یا اپنے غصے میں آ کر خود کو اس کے ہاتھوں ختم کر دے گی۔ رانیہ اسی گھر میں رہنے لگی، اس کے بچے کو ہر طرح کی سہولت میسر تھی۔ اس کے لیے الگ جھولا تھا، کپڑے تھے، دودھ تھا، دوائیاں تھی، کھلونوں سے لے کر روزمرہ کی ہر ضروری چیز موجود تھی۔ رانیہ کو بھی اب بھوکا نہیں رہنا پڑتا تھا، اس کے لیے ایک الگ کھانا بنتا تھا، کپڑے آتے تھے، دوا وقت پر ملتی تھی، نوکرانی ہر وقت بچے کے آس پاس موجود رہتی تھی۔ رانیہ کے جسم کو بھی بچے کی پیدائش کے بعد مکمل آرام کی ضرورت تھی، اس لیے اسے گھر کے کسی کام کے لیے نہیں کہا جاتا تھا۔ ایک دن نوکرانی صبح سویرے اس کے کمرے میں آئی تو رانیہ نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں کچھ سامان تھا، وہ خاموشی سے چیزیں رکھ رہی تھی۔ رانیہ نے پوچھا تو نوکرانی نے بتایا کہ بڑے صاحب نے خاص حکم دیا کہ رانیہ کے لیے دیسی مرغے کی یخنی بنائی جائے گی، خالص دیسی آٹے کی مکھن والی روٹی بنے گی، کھانے میں ایسی تمام چیزیں شامل کی جائیں گی جو بچے کی پیدائش کے بعد عورت کے لیے فائدہ مند سمجھی جاتی ہیں۔ رانیہ کچھ دیر خاموش رہی، سے عجیب لگا، جس شخص نے اس کی زندگی میں سب سے بڑا زخم پیدا کیا تھا وہی اب اس کے کھانے پینے کا خیال رکھنے کا حکم دے رہا تھا۔ اس نے نوکرانی سے پوچھا، تمہارے صاحب نے ایسا کیوں کہا؟ نوکرانی نے بڑی سادگی سے جواب دیا، بی بی جب عورت بچہ پیدا کرتی ہے تو اس کو ایسی خوراک کھانی ہوتی ہے، آخر ابھی تو آپ نے بچہ پیدا کی ہے، آپ کو طاقت کی ضرورت ہے۔ بڑے صاحب نے کہا ہے کہ آپ کے کھانے میں کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ رانیہ خاموش ہو گئی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ عاشر رضوی کے رویے کو جس نام سے پکارے، وہ اسے دھمکی بھی دے چکا تھا، اپنی غلطی تسلیم بھی کر چکا تھا، معافی بھی مانگ چکا تھا، اب اس کے لیے ایسی خوراک کا انتظام بھی کر رہا تھا جیسے وہ اس گھر کی کوئی خاص فرد ہو۔ کچھ دیر بعد رانیہ نے اچانک نوکرانی سے پوچھا، تمہارے صاحب کی شادی ہوئی ہے؟ نوکرانی نے فوراً جواب دیا، ہاں بی بی ہوئی تھی شادی، مگر 2 مہینے میں ہی ٹوٹ گئی تھی۔ لڑکی بھی ان کی طرح بہت امیر خاندان سے تھی، دونوں خاندانوں کی مرضی سے شادی ہوئی تھی، مگر زیادہ عرصہ نہیں چل سکی، وہ چھوڑ کر چلی گئی۔ رانیہ نے خاموشی سے اس کی بات سنی، اس کے ذہن میں عاشر رضوی کا چہرہ آ گیا، ایک ایسا شخص جس کے پاس دنیا کی ہر آسائش تھی، دولت تھی، خاندان تھا، اثر تھا، اختیار تھا، مگر اس کی اپنی ازدواجی زندگی 2 مہینے بھی نہیں چل سکی تھی۔ اس نے کچھ دیر بعد دوبارہ پوچھا، پھر دوبارہ شادی نہیں ہوئی؟ نوکرانی نے کپڑے طے کرتے ہوئے جواب دیا، ہاں دوبارہ بھی ہوئی تھی، لیکن اس سے بچے نہیں ہوئے، پھر صاحب نے اس کو چھوڑ دیا۔ رانیہ کے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا، اسے پہلی مرتبہ اندازہ ہوا کہ عاشر کی زندگی بھی شاید اتنی سادہ نہیں تھی جتنی باہر سے دکھائی دیتی تھی۔ وہ کچھ کہنے والی تھی کہ نوکرانی اچانک اپنی حد سے کچھ آگے بڑھ گئی، بی بی ویسے آپ کا بھی بڑا خیال کر رہے ہیں، لگتا ہے آپ سے بھی شادی کریں گے، آپ ان سے شادی کر لیں، بچہ بھی آپ کا، آپ کے تو پہلے سے قدم مضبوط ہیں، آپ خوبصورت بھی ہیں اور جوان بھی، آپ جا کر آپ دونوں ساتھ رہیں گے تو خوش رہیں گے۔ رانیہ نے فوراً اسے گھورا، تم جا کر بچے کے کپڑے دھو۔ نوکرانی خاموش ہو گئی، رانیہ نے رخ دوسری طرف کر لیا، مگر اس کے ذہن میں وہ بات رہ گئی، شادی، عاشر رضوی سے شادی۔ وہ تصور بھی نہیں کر سکتی تھی کہ جس شخص کی وجہ سے اس کی زندگی تباہ ہوئی، اس شخص کو وہ اپنا شوہر مان لے، مگر وقت کے ساتھ حالات انسان کے اندر ایسی تبدیلیاں پیدا کر دیتے ہیں جن کا اسے خود بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ عاشر کی وہی روٹین تھی، وہ 2-4 دن بعد آتا، اپنے بچے کو دیکھتا، اسے اٹھاتا، کچھ دیر اس کے ساتھ کھیلتا، اس کے چھوٹی چھوٹی ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لیتا، کبھی اسے دیکھ کر مسکراتا، پھر چلا جاتا۔ رانیہ کے بارے میں وہ کبھی کچھ نہیں پوچھتا تھا، نہ وہ اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا تھا، نہ اس کے ماضی کے بارے میں سوال کرتا تھا، نہ اسے کسی بات پر مجبور کرتا تھا، بس بچے سے اس کی محبت واضح تھی۔
رانیہ یہ سب دیکھتی رہتی. اس کے دل میں عاشر کے لیے نفرت تب بھی موجود تھی، مگر اس نفرت کے ساتھ ایک سوال بھی پیدا ہونے لگا کہ آخر یہ شخص چاہتا کیا تھا. اگر وہ صرف اپنے بچے کو چاہتا تھا تو پھر رانیہ کو اتنی سہولتیں کیوں دے رہا تھا؟ اگر وہ اسے اپنی زندگی سے الگ رکھنا چاہتا تھا تو پھر اس کے لیے اتنا کچھ کیوں کروا رہا تھا؟ اگر وہ اسے عزت دینا چاہتا تھا تو پھر اسے اپنی بیوی بنانے کی کوشش کیوں نہیں کر رہا تھا؟ ایک دن شاید کسی نے عاشر کو مشورہ دیا کہ اس لڑکی سے شادی کر لو، بیوی بن جائے گی تو کہیں جائے گی بھی نہیں، بچہ بھی اسی کے پاس ہے، بچے کو ماں کی ضرورت ہے، گھر میں ماں ہوگی تو بچے کی پرورش بھی بہتر ہو جائے گی. عاشر نے شاید اس بات پر زیادہ غور نہیں کیا. اس نے خود ہی نوکرانی کے ذریعے رانیہ تک اپنا پیغام پہنچا دیا. نوکرانی نے ایک دن رانیہ کے پاس آ کر کہا، بی بی، بڑے صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر آپ ان سے شادی کرنے کے لیے ہاں کر دیں تو اسی ہفتے نکاح ہو جائے گا. رانیہ کے ہاتھ رک گئے. وہ کچھ دیر تک نوکرانی کو دیکھتی رہی. شادی اسی ہفتے؟ عاشر رضوی سے اس کے ذہن میں کئی خیال ایک ساتھ آنے لگے. اتنا امیر آدمی، اتنا بڑا خاندان، بچے کو اپنا رہا تھا، بچے کے لیے ہر سہولت موجود تھی، گھر میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی. اسے صرف ایک موبائل مانگا تھا، کچھ پیسے مانگے تھے، ایک گھڑی مانگی تھی، اور عاشر نے بغیر کسی سوال کے اسے اپنا کارڈ دے دیا تھا. وہ چاہتی تو انکار کر سکتی تھی، چاہتی تو کہہ سکتی تھی کہ اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں، مگر حقیقت یہ تھی کہ اس کی زندگی میں پہلی مرتبہ اسے وہ سہولتیں مل رہی تھی جن کا اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا. اس نے اپنے بچے کو دیکھا، بچہ سکون سے سو رہا تھا. اسے یاد آیا کہ اس بچے کے مستقبل کے لیے اسے کیا کیا مشکلات برداشت کرنی پڑی تھی. پھر اس نے اپنے آپ سے ایک سوال کیا کہ اگر عاشر رضوی اسے عزت کے ساتھ رکھنا چاہتا ہے تو پھر وہ انکار کیوں کرے؟ اس کے سامنے زندگی کے دو راستے تھے. ایک طرف وہی در بدر کی زندگی تھی، چھوٹی سی نوکری، ایک کمرہ، لوگوں کے سوالات، بچے کے مستقبل کی فکر، ہر وقت پیسوں کی پریشانی. دوسری طرف ایک ایسا گھر تھا جہاں اس کے بچے کو باپ کا نام مل سکتا تھا، ہر سہولت موجود تھی، کھانے کی فکر نہیں تھی، رہنے کی فکر نہیں تھی، بچے کے مستقبل کی فکر نہیں تھی. وہ جانتی تھی کہ اس کے دل میں عاشر کے لیے محبت نہیں تھی، مگر شاید شادی ہمیشہ محبت سے نہیں ہوتی. کبھی کبھی زندگی انسان کو ایسے فیصلے کرنے پر مجبور کر دیتی ہے جن میں دل سے زیادہ حالات کی آواز سنائی دیتی ہے. رانیہ نے گہری سانس لی، پھر نوکرانی کی طرف دیکھا. ٹھیک ہے. نوکرانی کے چہرے پر فوراً خوشی آ گئی. تو بیوی میں بڑے صاحب کو بتا دوں؟ رانیہ نے اپنے بچے کی طرف دیکھا. ہاں کہہ دو. اس ہفتے ان دونوں کا نکاح ہو گیا. نہ کوئی بڑی تقریب ہوئی، نہ شور، نہ دکھاوا. وہ خوش تھی جس کے خواب لڑکیاں اپنے نکاح کے دن دیکھا کرتی ہیں. بس چند گواہ تھے. ایک نکاح خواں تھا جو خاصا ماڈرن لگ رہا تھا. ایسے پینٹ کوٹ پہنا ہوا تھا. عاشر رضوی تھا، رانیہ تھی، اور ایک ایسا رشتہ تھا جس کی بنیاد محبت پر نہیں بلکہ ایک بچے، حالات، مجبوری، غلطی، معافی، اختیار اور ایک نامعلوم مستقبل پر رکھی جا رہی تھی. رانیہ یہی سوچ رہی تھی کہ یہ شادی میرے لیے محبت کی منزل نہیں ہے، یہ میرے بچے کے مستقبل کی حفاظت ہے، اور شاید وقت ہی بتائے گا کہ عاشر رضوی اس رشتے کو کس مقام تک لے کر جائے گا. رانیہ دلہن بنے بیٹھی تھی، مگر وہ ایسی دلہن نہیں تھی کہ جس کے ارد گرد بے شمار لوازمات رکھتے ہوں. نہ زیورات کا ڈھیر تھا، نہ بھاری بھرکم لباس تھا، نہ کمرے میں شادی کی کوئی خاص سجاوٹ تھی. اس نے بس صاف ستھرے سرخ رنگ کے کپڑے پہن رکھے تھے، بال سادہ انداز میں سنوارے تھے، چہرے پر ہلکا سا میک اپ تھا. اس کی گود میں اس کا بیٹا نہیں تھا بلکہ وہ برابر میں رکھے جھولے میں سو رہا تھا. ننا سا وجود سکون سے سو رہا تھا، جیسے اسے دنیا کے کچھ دکھ کا علم نہیں نہ ہو. رانیہ سے دیکھتی تو اس کے دل میں ایک عجیب سی نرمی آتی. یہی بچہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت تھا، یہی اس کی کمزوری بھی تھا، یہی اس کی طاقت بھی تھا. کمرے کا دروازہ کھلا تو عاشر رضوی اندر داخل ہوا. وہ کچھ لمحوں تک دروازے کے پاس کھڑا رہا، پھر اس کی نظر سیدھی اپنے بیٹے پر جا ٹھہری. وہ آہستہ آہستہ بچے کے قریب گیا، جھک کر اسے دیکھا. اس کے چہرے پر ایک ایسی کیفیت تھی جو رانیہ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی. وہ چند لمحے اپنے بیٹے کو دیکھتا رہا، پھر اسے سر اٹھایا اور رانیہ کی طرف دیکھا. اچھی لگ رہی ہو، رانیہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جواب دیا. اچھی نہ لگتی تو پھر یہاں تک کیسے پہنچتی؟ عاشر کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی، مگر اس میں محبت نہیں تھی، ایک عجیب سا غرور تھا. ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس طرح کی غلط فہمی میں مت رہنا. تمہارے جیسی عورت کے ساتھ میں غلطی سے تو سب کچھ کر سکتا ہوں،
मगर अपनी मर्जी से नहीं, क्योंकि तुम मेरे हसब नसब की बिल्कुल भी नहीं हो, तुम मेरे मयार की नहीं हो, मगर मेरे बच्चे की माँ बन गई हो। इसलिए मुझे मजबूरी में ये शादी करनी पड़ी। रानिया ने चलनामे से देखा। इसे इस बात पर हैरत नहीं हुई। शायद वो पहले ही जानती थी कि आशिर रिजवी के दिल में इसके लिए इज्जत का वो मुकाम नहीं था जिसका वो हक रखती थी। मगर इस रात वो दिल से बिल्कुल टूटने के बजाय अजीब तरह से मजबूत हो रही थी। इसे धीरे से कहा, चले मजबूरी में सही, लेकिन शादी तो हुई है ना, मैं आपकी बीवी तो हूं ना। आशिर के चेहरे पर वही गरूर आ गया। मैं खुद डिसाइड करूंगा कि मुझे तुम्हारा शौहर बनना है या नहीं, और तुम्हारे सर कैसे बदले। लगता है दौलत देखकर नीयत बदल गई तुम्हारी। रानिया के होंठों पर अचानक एक मुस्कुराहट आई। वो मुस्कुराहट ऐसी थी जिसे देखकर आशिर के माथे पर बल पड़ गए। आपकी नीयत मुझे देखकर खराब हुई थी, तो मेरी नीयत आपकी दौलत को देखकर खराब हो गई। आशिर अभी इस जुमले का मतलब समझ ही रहा था कि रानिया ने अचानक अपने कपड़ों में छुपाया हुआ एक इंजेक्शन निकाला। वो एक लम्हे में इसके करीब पहुंची। आशिर को संभलने का मौका भी न मिला। रानिया ने इंजेक्शन इसके बाजू में लगा दिया। आशिर ने झटके से अपना बाजू पीछे किया। इसके चेहरे पर पहली मर्तबा हैरत साफ दिखाई दी। व्हाट द हेल, ये क्या हरकत है, क्या था ये? रानिया हंसने लगी, वो हंसी जिसमें कई महीनों का गुस्सा छुपा था। ये खास किस्म के जहर का इंजेक्शन था जो मैंने आपको लगा दिए। आपके पास 2.5 घंटे का वक्त है, इसके बाद आप 15 मिनट के अंदर मर जाएंगे। अगर आपको मेरी बात का यकीन नहीं है तो 2.5 घंटे इंतजार कर लें, या फिर मेरे सारे मुतालबात माने तो मैं आपको इसका एंटीडोट लगा देती हूँ। वो भी मेरे पास है। इसने दूसरा इंजेक्शन निकाल कर आशिर को दिखाया। आशिर चंद लम्हों तक इसे देखता रहा, फिर इसने अपने बाजू की तरफ देखा। इसके चेहरे का रंग बदलने लगा। ऐसा नहीं हो सकता, तुम झूठ बोल रही हो। रानिया ने सुकून से जवाब दिया, फिर ठीक है, आप वेट कर लें, मुझे कोई मसला नहीं। वैसे भी अब मैं आपकी बीवी हूँ, आप मर जाएंगे तो वैसे भी आपका सब कुछ मेरा ही हो जाएगा। आशिर ने इसे घूरा। इसके माथे पर पसीना नमूदार होने लगा। बोलो, क्या चाहिए तुम्हें? रानिया ने फौरन एक फाइल इसके सामने रख दी। इन कागजात पर साइन कर दें। आशिर ने फाइल खोली। इसकी आंखें चंद लम्हों तक तहरीर पर दौड़ती रही। इसमें क्या लिखे है? रानिया ने देखा कि इसके चेहरे पर अब पहले जैसा इत्मीनान नहीं था। इसमें लिखा है कि आपका मेरे बेटे पर कोई हक नहीं है। अगर आपने मुझे या मेरे बेटे को ढूंढने की कोशिश की या हमारा पीछा किया तो आप मुजरिम होंगे। आप मेरे बेटे को मुझसे छीनने की कोशिश नहीं करेंगे। आप मेरे पीछे कोई आदमी नहीं लगाएंगे। आशिर ने कुछ कहने के लिए लब खोले, मगर फिर अपने बाजू को देखा। इसकी तबीयत वाकई खराब होने लगी थी। इसने फौरन कलम उठाए, दस्तखत कर दिए। रानिया ने दूसरा कागज इसके सामने रख दिया। अब ये भी साइन करें। आशिर ने गुस्से में से देखा, इसमें क्या है? रानिया के चेहरे पर मुस्कुराहट आई। इसमें लिखा है कि आप 10 करोड़ रुपए मेरे नाम कर रहे हैं। मैं रकम आपके अकाउंट से अपने अकाउंट में मुंतकिल करवा लूंगी। आशिर ने आंखें बंद करके एक गहरी सांस ली, फिर इसने कागज पर दस्तखत कर दिए। रानिया ने वही खड़े करे रकम अपने अकाउंट में मुंतकिल करवा ली। इसके सामने वो रकम मौजूद थी जो इसने कभी ख्वाब में भी नहीं देखी थी। आशिर ने दांत भींच कर इसे देखा और बको, क्या चाहिए तुम्हें? इसके लहजे में बदतमीजी थी। रानिया हंस रही थी। और एक गाड़ी बस। आशिर ने बेबसी से आंखें बंद कर ली। ले लो, अब जल्दी करो, मुझे वो एंटीडोट लगाओ। रानी आगे बढ़ी, से दूसरा इंजेक्शन निकाला। आशिर के बाजू आगे कर दिया। रानिया ने इसे इंजेक्शन लगा दिए। चंद लम्हों बाद आशिर की तबीयत कुछ बेहतरी आने लगी। इसने गहरी सांस ली। रानिया ने अपने हाथ में मौजूद एक खत इसके सामने रखा। जब मैं चली जाऊं तो पढ़िएगा। आशिर ने इसे गुस्से से देखा, निकलो यहाँ से। रानिया ने मजीद कुछ नहीं कहा। इसने अपने बच्चे को झूले से उठाया, फिर इसने कमरे में मौजूद वो तमाम कीमती सामान उठाया जो अब तक आशिर ने इसे दिया था। इसने अपना बैग लिया, अपने बच्चे का सामान लिया, वो कार्ड भी उठा लिया जो आशिर ने इसे दिया था। बाहर गाड़ी पहले से खड़ी थी, वही गाड़ी जो काफले में सबसे बड़ी और खूबसूरत थी। रानी गाड़ी में बैठी, इसे गाड़ी चलाना आता था। अच्छे वक्तों में इसके वालिद ने इसे गाड़ी चलाना सिखाया था। इस वक्त इसे पहली मर्तबा अपने वालिद की वो बात याद आई कि इन्हीं की जिंदगी में कभी किसी पर मुकम्मल इन्हिसार मत करना, अपने हाथ से अपना रास्ता बनाना सीखो। रानिया ने गाड़ी स्टार्ट की, अपने बच्चे को सीने से लगाया और घर से निकल गई। वो नहीं जानती थी कि कहाँ जाएगी, मगर इसने फैसला कर लिया था कि जहां भी जाएगी अपना नाम बदल करेगी। ये अब रानिया के पास भी कुछ था, 10 करोड़ रुपए, एक गाड़ी, इसका बच्चा और एक नई शनाख्त। इसे यकीन था कि आशिर इसे ढूंढना भी चाहे तो आसानी से नहीं ढूंढ पाएगा। शहर की सड़कें पीछे रहने लगी। वो शहर की हदूद से भी बाहर निकल के इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। वो कभी भी ऐसे इंसान के साथ नहीं रहना चाहती थी जिसने इसके साथ बुरा किया हो। वो जानती थी कि इसने जो कुछ किया वो इंतहाई खतरनाक था, मगर इसके पास और रास्ता भी क्या था? इधर आशिर ने कुछ देर बाद रानिया के छोड़े हुए खत को उठाया।
اس نے خط کھولا. چند سطریں پڑھتے ہی اس کے چہرے پر حیرت پھیل گئی. خط میں لکھا تھا جو انجیکشن میں نے آپ کو ایک بازو میں لگایا وہ صرف متلی کروانے کا انجیکشن تھا. اس سے سر میں درد اور تیز قسم کی متلی ہوتی ہے. جو دوسرے بازو میں لگایا وہ اس متلی کو ٹھیک کرنے کا انجیکشن تھا. آپ نے مجھے دھوکہ دیا تھا اور میں نے آپ کو حساب برابر کر دیا. ایک نظر نکاح نامہ ضرور پڑھ لینا. عاشر چند لمحے ساکت کھڑا رہا, پھر اس کی آنکھیں پھیل گئیں. یہ لڑکی. وہ فوراً باہر نکلا. اس سے پہلے لوگوں کو گاڑیاں نکالنے کا حکم دیا. قافلہ سڑک پر نکل گیا, مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی. اسے معلوم بھی نہیں تھا کہ رانیہ کس طرف گئی ہے. رانیہ شہر کی حدود سے بہت دور نکل چکی تھی. عاشر کے ذہن میں اچانک ایک اور خیال آیا. نکاح نامہ. وہ واپس اندر گیا, فائل کھولی, نکاح نامہ سامنے رکھا. اس نے کاغذ پر نظر دوڑائی, پھر اچانک اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا. رانیہ نے دستخط ضرور کیے تھے مگر نام رانیہ نہیں تھا, وہاں ہانیہ لکھا ہوا تھا. عاشر کے ہاتھ میں پکڑا ہوا کاغذ کانپنے لگا. اس کا مطلب یہ تھا کہ ان دونوں کا قانونی طور پر نکاح ہوا ہی نہیں تھا. نکاح کے وقت رانیہ نے اس سے اس کا اصل نام نہیں پوچھا گیا. اسے دل سے قبول کروانے کی کوشش نہیں کی گئی. اسے اپنی زبان سے بھی قبول نہیں کیا گیا. صرف کاغذات سامنے رکھے گئے تھے اور دستخط کروا لیے گئے تھے. عاشر نے آنکھیں بند کر لی. جس رشتے کو وہ اپنا حق سمجھ رہا تھا وہ حقیقت میں وجود ہی نہیں رکھتا تھا. رانیہ اس کی بیوی نہیں تھی, قانونی طور پر اس کی بیوی نہیں تھی. اس سے اپنا سمجھا تھا مگر رانیہ نے اس تعلق کو قبول بھی نہیں کیا. عاشر نے غصے سے میز پر ہاتھ مارا مگر اب اس غصے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. رانیہ جا چکی تھی. وہ اپنے بچے کو لے کر ایک دوسرے شہر کی طرف نکل چکی تھی. اس سے اپنی شناخت بدل لی تھی. اب اس کے پاس 10 کروڑ روپے تھے, ایک گاڑی تھی, بینک میں رقم تھی, اس کے بچے کے لیے ضرورت کی ہر چیز تھی. اسے کس چیز کی کمی نہیں تھی. صرف ایک چیز کی کمی تھی, سکون کی, اور شاید وہ بھی ایک دن اسے مل جاتا. مگر اس دن کے لیے رانیہ کو بہت طویل راستہ طے کرنا تھا.